शौकत तरीन साहब, माफ करना, आप जो कहते रहे लोगों को कि खुदा के वास्ते इधर ना मरो और मुल्क को इस तरफ लेके जाओ जिधर हमने उनको पटरी पर डाल दिया मुल्क को, यानी ट्रैक पर चढ़ गया था मुल्क। आज क्या हुआ है? इकनॉमिक ये कह के आए थे कि हम इकनॉमिक क्राइसिस खत्म करके इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट करेंगे, मुल्क को आगे लेके जाएं। एक तो इकनॉमिक क्राइसिस में प्लंज कर दिया, उसके नतीजे में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ऑफ द वर्स्ट ऑर्डर आ गई। अब दोनों के साथ पूरा मुल्क सैलाब के जरिए डूब गया। तो अब देयर इज नथिंग गोइंग राइट, और ये कुछ कुर्सियों से चिमटे हुए हैं। और हालात ये हो गए हैं कि अगर आज कॉल दे देती है अपोजिशन लेड बाय इमरान खान कि हम जो इस्लामाबाद का चारों तरफ से गिराव करेंगे और इट विल बी एंड ऑफ इट। अब आपके पास, इनके पास क्या, उसको मारा मारी के अलावा अगर ये गोलियां बच्चों पर, खवातीन पर, बूढ़ों पर, बच्चों को चलाएंगे, उसके नतीजा क्या होगा? और उन लाशों का कौन जिम्मेदार होगा? पहले पानी ने लाशें फेंक दी है, फिर ये खून में नहला देंगे लोगों को। तो मैं आपसे ही सिर्फ एक बात दर्दमंदाना अपील करते हुए कहूंगा कि आप सदर साहब से या चीफ जस्टिस पाकिस्तान से कहें कि सारे स्टेक होल्डर को बुलाएं और इलेक्शन की डेट दें, और इस दौरान एक काबिल कबूल निगरान या वट एवर गवर्नमेंट बनाएं कंसेंसस की, ताकि मुल्क को इस अजाब से निजात दिलाए। लेकिन करना आपने कुछ नहीं है, सिर्फ बढ़ के नारे और मुखालफों में फाड़ लो। देखिए, आई थिंक चौधरी साहब आपने जो बात की बड़ी पते की है। इस वक्त जो है पाकिस्तान में, हम तो ये मुश्किलात नहीं लेके आए ना। हमारे वक्त में तो इकॉनमी भी ठीक चल रही थी, पॉलिटिक्स भी ठीक थी, और उस वक्त तो सैलाब भी नहीं आए थे। सैलाब तो एक खुदाई आफत है। तो इस वक्त जो सारी चीज़ें जो अभी क्रिएट हो गई हैं, उसका हल एक ही है कि कंसेंसस होना चाहिए, ताकि लोग मिल के, सारी पार्टीज़ मिल के, सारा अवाम मिल के इन मसाइल को हल करें, जिसमें इकनॉमिक मसाइल भी हैं, पॉलिटिकल हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इस वक्त जो फ्लड वाला है, जो सारों को सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। और उसका एक ही तरीका है कि इस वक्त कंसेंसस बिल्ड करने के लिए पहला स्टेप यह है कि आप इलेक्शंस कॉल करके एक इंटरिम, मजबूत इंटरिम गवर्नमेंट लेके आएँ। मैंने तो कई दफ़ा कहा है, मेरे लीडर ने मुझे कहा हुआ है, इंटरिम गवर्नमेंट आ जाए, आप हेल्प करें उनकी, आप मिलकर उनके साथ बैठें और उनको इकनॉमिक जो आइडियाज़ हैं देने हैं वो दें। तो इसी तरीके से मेरे ख्याल में यही एक वाहिद रास्ता है कि मैं पावर्स टू बी को भी कहता हूँ, और जो जुडिशरी है, प्रेसिडेंट साहब को भी, सबको कहता हूँ कि जनाब यही रास्ता है, आप इलेक्शन कॉल करें, हम सब मिल के बैठ के इन मसाइल का हल तलाश करेंगे, और हल तलाश हो सकता है। तरीन साहब, दो तीन अहम सवाल, क्योंकि ये एक आम आदमी के ज़हन में भी सवाल है। सबसे पहले तो पेट्रोल की कीमत से ना हम सब की जिंदगी बड़ी डायरेक्टली अफेक्ट होती है। अभी आपको क्या लग रहा है कि हुकूमत कह तो रही है कि अगले महीने 10 रुपए बढ़ाना है, लेकिन क्या कहीं ना कहीं आपको लगता है कि भाई कहीं ये सेटल हो जाएगी पेट्रोल की प्राइस, या भी ये मजीद कुछ महीने बढ़ेगी, ताकि हम नफसियाती तौर पर अपने आप को रेडी कर लें किसी झटके या शॉक के लिए? देखिए, अगर आपने किसी के साथ जाके IMF को कह दिया कि जी मैं अभी 17% वो भी टैक्स भी लगा दूंगा, और उसके बाद मैं वो PDL भी है, वो भी 855 बिलियन रुपया मैं ले लूँगा, तो 855 तो यही है कि आपको एवरेज पे 50 रुपया आपको सिर्फ वही लगाना पड़ेगा, आपको जो PDL है, पेट्रोलियम लेवी है। तो ये तो नहीं होगा ना। अभी आप इतने फ्लड्स आ गए हैं, आपके आम आदमी जो पिस रहा है, आप बेसिकली उनके साथ निगोशिएट करेंगे, भाई ऐसे नहीं होगा। तो अभी तक प्राइसेस नीचे आई हैं, 110, 115, 120 डॉलर से प्राइसेस, जिसके ब्रेंट जो है $93 पे खड़ा हुआ है। तो वो पास ऑन नहीं किया इन्होंने। तो इनको चाहिए कि ये चीजें, ये सिर्फ अपनी किटी को भरने की कोशिश ना करें। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। ये पिछले साल हमने जो PSDP था, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर था, वो 900 बिलियन का था। मैंने फरवरी में उसको 200 बिलियन से कम किया, क्योंकि हमने IMF का जो प्रोग्राम था उसमें हमें 700 बिलियन पे किया। फिर हमने कहा था 100 और करेंगे, क्योंकि ये जो हमने रिलीफ दे रहे थे तो 600 का, असल में इन्होंने 400 किया, उसमें भी 200 और कटौती कर ली। ये इधर उधर से पैसे लेके पता नहीं किधर खर्च कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही। और ये है कि आपके फिर भी ये फिस्कल डेफिसिट को लेके चले गए 5.3 ट्रिलियन पे। तो ये जो है ना, ये जो पहले इस किस्म की गेम्स खेलते थे, आपको याद है इन्होंने 2013 में 480 बिलियन जो है
وہ اٹھا کے سرکولر ڈیٹ کا ایک دم فسکل ڈیفیسٹ میں لے کے چلے گئے تھے کیونکہ وہ انہوں نے ذمہ لگا دیا تھا پیپلز پارٹی کی حکومت. تو یہ کرنا بند کریں. اور یہ جو ہے جو مسائل ہیں اس وقت جو, اور سب سے بڑا مسئلہ میں آپ کو بتاؤں ماریا بی بی, وہ ہے یہ الیکٹریسٹی کا, جس کا 20-25 ہزار روپے کی تنخواہ ہے, اس کا 10,000-12,000 کا بجلی کا بل آ گیا. عام لوگوں کو یہ سمجھائیں کہ یہ جو فیول ایڈجسٹمنٹ کی کہانی ہے یہ کیا ہے, فکس ٹیکس کی کیا کہانی ہے, کبھی لگا دیتے ہیں, کبھی کہتے ہیں جی ہم واپس لے رہے ہیں, ایک دن پتہ چلتا ہے جی لگ گیا ہے, اگلے دن پرائم منسٹر کہتا ہے نہیں یہ غلط فیصلہ ہو گیا ہم واپس لے رہے ہیں. تو یہ جمکری یہ کس وجہ سے ہو رہی ہے, اس کے پیچھے ہے کون, کوئی پریشر آئی ایم ایف کا پریشر ہے یا خود ان کی نااہلی ہے کہ کسی ایک جگہ کے اوپر یہ کھڑے نہیں رہ رہے؟ دیکھیں جی, اب ہمارے وقت میں کبھی ایسے ہوتا تھا. ایک جو مضبوط ہاتھ ہونا چاہیے وہ اکانومی پہ ہونا چاہیے, اور ان کو اس کی سمجھ ہونی چاہیے کہ فنڈامنٹلز کیا ہیں اور اس کے بیچ میں ویریبلز کیا ہیں. وہ یہ ہو نہیں رہا. ان کے کئی لوگ ہیں جو اس کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور کوئی لندن میں بیٹھے ہیں, کوئی ادھر بیٹھے ہیں, کوئی ڈفرینٹ پارٹیز ہیں. تو یہ اسی کنفیوژن کے بیچ میں یہ آگے پیچھے ہو رہا ہے. اور پھر دوسری چیز ہے نیپرا بھی ہے, تو نیپرا بھی تو ہماری ایجنسی ہے. آپ ان کو کہیں یار یہ جو فیول ایڈجسٹمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن دا ویری فیکٹ از کہ آپ اس کو آپ سٹیگر کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ایک ہی مہینے میں کر دینا ہے, آگے لے کے چلے جائیں, اور اوور اے پیریڈ ٹائم آپ خود یہ کریں, آپ ریونیوز اپنے بڑھائیں. میرے وقت میں اس کو 8 ٹریلین پہ لے کے چلا جاتا ریونیو, جس کو انہوں نے 7 ٹریلین پہ رکھا, اور ابھی اس کو ٹیکس پہ ٹیکس لگا کے 7.5 پہ کیا. تو میں وہ لے کے وہ استعمال کرتا. اور یہ جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ میں استعمال کرتا یہ جو آپ کی ریشن فیسلٹیز ہیں, اس سے جو ہے کم از کم جو فیول اگر جو آتا وہ سستا آتا, اس سے بجلی کم قیمت پہ بنتی. تو یہ جو چیزیں ہیں کیونکہ ان کا ایک ہول سم وہ نہیں ہے سولوشن, یہ بٹس اینڈ پیسز میں کر رہے ہیں اور کنفیوژن میں ہیں, اور یہ صرف یہ اپنی جو کرسی بچائی ہوئی ہے, اور وہ بھی 27 میل کا جو دائرہ ہے جو اسلام آباد کا, اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میرا خیال میں یہ ان سے سنبھلے گی نہیں. ان کو چاہیے کہ اس وقت ایک انٹرم گورنمنٹ لائیں جس میں ہم سب مل کے ان کو ہیلپ کریں گے, اور اس لیے ہم عوام کو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں. یہ لوگ جو بیچارے یہ صحیح کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں جو وہ سڑکوں پہ ہیں کہ بھائی ہم کیا کریں, ہمیں جو فیول ایڈجسٹمنٹس لگا رہے ہیں آپ دبا کے, آپ بیس ریٹ کچھ ہے, ایڈجسٹمنٹس ہیں وہ اس سے ابھی جس طریقے سے ابھی 38 کراچی کے 50 روپے فی یونٹ لگ رہا ہے, 50 روپے. ابھی کہاں سے یہ لے کے آئیں گے لوگ پیسے؟ ایک اور جو چیز ہے جو ڈالر کے حوالے سے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ پچھلے 2-3 ہفتوں میں تھوڑا سا وہ ڈالر کی قیمت نیچے آئی, اب گزشتہ 2-3 دنوں سے یہ دوبارہ بتدریج بڑھ رہی ہے. اس کی نیچرل کیا ہونی چاہیے, جہاں پہ اس کو سیٹل ہونا چاہیے اس وقت ڈالر کو, اس کی ریئل ویلیو کیا ہونی چاہیے اس وقت؟ 180-90 کہتے رہے ہیں, 185 سے 185 اس کی ریئل ویلیو اس وقت ہے. 185 کے ارد گرد 1 روپیہ اوپر, 2 روپے اوپر, 2 روپے نیچے, یہ اس کی ویلیو ہے. یہ اس لیے ہے کہ اسپیکولیٹر جو ہے اس نے جو ایکسپورٹر ہے وہ باہر پیسے لے کے بیٹھا ہوا ہے. یہ ہمارا جو آئی ٹی والے جو ہوتے ہیں تو وہ بھی پیسے لے کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے بعد یہاں سے لوگ کنورٹ کر رہے ہیں انٹو ڈالرز. آپ نے آج دیکھا نا آپ کا جو اوپن مارکیٹ کا ریٹ جو ہے وہ 229 پہ چلا گیا پھر سے. اور آپ کا جو یہ پہلے آیا ہے جو نیچے ریٹ آیا وہ اس لیے ہے کہ انہوں کا خیال تھا کہ آئی ایم ایف وغیرہ ہونے والا ہے, لیکن سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے ڈالر دینا ہی بند کر دیا تھا, انہوں نے ایلسیاں کھولنی بند کر دی تھی, انہوں نے لوگوں کو کہا تھا بزنس بند. تو بزنس بند کا پھر یہ ہوا کہ وہ ایک دم وہ تھوڑا سا ڈالر جو ہے اس میں تھوڑی سی وہ تو آیا, ٹھہراؤ تو آیا, لیکن بزنس بند ہونا شروع ہو گئی. آپ نے دیکھا اب کیا ہوا ہے, ابھی ایکسپورٹس جو ہیں وہ آپ کی 3.1 بلین ڈالر سے 2.2 پہ چلی گئی, اور سملرلی آپ کی بزنسز بند ہو رہی ہیں. تو یہ اب آپ کو پتا چلے گا کہ ریسیشن آئے گا. ہم 6% پہ چھوڑ کے گئے تھے, آپ دیکھیں گے کہ یہ اگر 1-2% بھی اگر ہو گئی اکانومی یا 3%, تو وہ بہت بڑی بات ہوگی.